Assalamu alaikum. This is Sarah Nawazish. I'm today here again with something which is very thought provoking. हमारी सोसाइटी में बहुत सारी राइटर्स को भी एज अ टैबू लिया जाता है कि वी आर नॉट सपोज टू टॉक अबाउट दैम, लेकिन मेरा ख्याल है कि हमें बोलना चाहिए. दिस इज़ कॉल्ड लिबर्टी, दिस इज़ कॉल्ड डेमोक्रेसी, कि हम अपने बारे में या जो हमें पसंद है, जो लोग हमें पसंद हैं, उनके बारे में हम ज़रूर बात करें. इवन ये कि हम सोशल इश्यूज़ के बारे में ज़रूर बात करें. तो मेरे दिल के बहुत करीब राइटर सादत हसन मंटो, विच आई ऑलवेज लव टू रीड. उनको मैं जितनी दफ़ा पढ़ती हूँ उनके अफसाने को, उतनी ही दफ़ा एक नई डायमेंशन को सोचने पे और नई डायमेंशन की तरफ पॉइंट आउट करती हैं उनके अफसाने. रिसेंटली कुछ अर्सा पहले मैंने एक बुक मंगवाई. आई डू हैव मंटो के सारे अफसाने विद मी जो कंपाइल्ड फॉर्म में बुक्स हैं, लेकिन कुछ अर्सा पहले एक बुक जो इंग्लिश में जिसको ट्रांसलेट किया गया है, मंटो सदी. कुछ अर्सा पहले मैंने एक बुक मंगवाई दैट वाज कंपाइल्ड एंड ट्रांसलेटेड इनटू इंग्लिश, मंटो एक सदी. अब ये मंटो सदी, ये सादत हसन मंटो की किताब फ्रॉम 1912 टू 2012 तक के इसमें जितने भी अफसाने थे, एक्चुअली तो जितने उनके अफसाने थे उसको कंपाइल करके मोस्टली उनको ट्रांसलेट किया है इंग्लिश में. और संगे बील पब्लिशर की बुक है. मेरे लिए जिसमें बहुत खूबसूरत बात थी वो ये थी कि इस पर मंटो साहब के सिग्नेचर्स इम्बोर्स हुए हैं. एंड दिस इज़ द प्रेशियस थिंग फॉर मी, लाइक ऑलवेज. मंटो साहब के बारे में लोग कहते हैं वो बहुत बोल्ड लिखते हैं. हालांकि बहुत सारे बोल्ड काम हम सब करते हैं, लेकिन उसको हम टैबू नहीं बनाते. तो फिर जब कोई बोलता है या लिखता है तो उसको क्यों हम जो है वो ऑब्जेक्शनेबल बनाते हैं. दैट इज़ नॉट एट ऑल ऑब्जेक्शनेबल. दैट इज़ ओनली सम एस्पेक्ट्स ऑफ आवर सोसाइटी जिस पे लाइट डालना, रोशनी डालना बहुत ज़रूरी है. इसमें एक अफसाना है जो बहुत मुझे पसंद है. सारे अफसाने बहुत पसंद है, इसको डिस्क्रिमिनेट करना खासा मुश्किल है. लेकिन एक अफसाना जो जिसमें सिर्फ फीलिंग्स हैं. मंटो साहब के अफसानों में अगर आप उनको गौर से पढ़ें तो उसमें बहुत ज़्यादा फीलिंग्स हैं, जज्बात की अक्कासी बहुत ज़्यादा है. और एक अफसाना जिसका नाम है हद तक, वो बहुत ही खूबसूरत अफसाना, बहुत खूबसूरत. उसमें दैट इज़ रिटन ऑन अ प्रॉस्टिट्यूट. लेकिन जैसे हमारे माशरे में समझा जाता है कि वो औरतें जो इस फील्ड में इन्वॉल्व हैं या इस कारोबार में इन्वॉल्व हैं, उनकी शायद सेल्फ रिस्पेक्ट नहीं होती, या शायद उनकी ईगो नहीं होती, या शायद हमारे माशरे के मर्द ये समझते हैं कि औरतों की सेल्फ रिस्पेक्ट और उनकी ईगो नहीं होती. हालांकि टाइम्स मुझे ऐसे लगता है कि लोग ये समझते हैं कि प्रॉस्टिट्यूट्स की ईगो नहीं होती, लेकिन ऑन द कॉन्ट्ररी समटाइम्स ऐसे लगता है कि हमारे माशरे के लोग ये समझते हैं कि शायद औरत में ईगो नहीं होती. हालांकि जितनी ईगो या सेल्फ रिस्पेक्ट औरत के अंदर होती है वो किसी में भी नहीं होती. जो बहुत सारी शायरी लिखी जाती है और सारी शायरी औरत पे लिखी जाती है. क्यों लिखी जाती है? कि उसमें ज़्यादा फीलिंग्स होती हैं रादर देन मैन. आप देखिए, हम लोग जितनी भी ऐप्स आप देख लें उसमें सबसे ज़्यादा शायरी, सबसे ज़्यादा जो फीलिंग्स की बात है वो रिगार्डिंग औरत की जाती है. वो मर्दों के बारे में नहीं की जाती. मर्द करते हैं वो, लेकिन उनके बारे में नहीं होती. तो दिस इज़ वेरी रॉन्ग परसेप्शन कि एक प्रॉस्टिट्यूट की ईगो नहीं होती या उसकी सेल्फ रिस्पेक्ट नहीं होती. अब ये जो अफसाना है हद तक, मैं उसको बहुत डीपली इसलिए लेती हूँ कि उसमें सिर्फ सेल्फ रिस्पेक्ट की बात है कि औरत की सेल्फ रिस्पेक्ट जो वो किस बात से बहुत ज़्यादा हर्ट होती है. एक औरत है, एक प्रॉस्टिट्यूट है जिसका नाम है सौगंधी, और उसकी जो कमरे को पोर्ट्रे किया है वो बहुत ही अच्छे अल्फाज में किया है. दैट इज़ लाइक वी कैन विजुअलाइज दैट कि वो एक गंदी सी चारपाई है, और जगह जगह से रोगन उखड़ा हुआ है, गंदे कपड़े लटके हुए हैं, और ताफुन ज़दा और सीबम ज़दा दीवारें हैं. फिर उसके पास उसके बिस्तर के नीचे, उसकी चारपाई के नीचे खारिश ज़दा कुत्ता है. जब वो आती है रात सुबह में वापस, तो वो उसके लिए कुछ ना कुछ खाने को लेके आती है. कोई नान का टुकड़ा, कोई ब्रेड का स्लाइस.
تو وہ کتا وہیں اس کی انتظار میں بیٹھا رہتا ہے. اب اس کا ایک پیمپ ہے جو اس کو مطلب گاہک لا کے دیتا ہے. ایک دن وہ آتی ہے، وہ بہت تھکی ہوئی ہے، بتایا کہ اس کی سر میں بہت درد ہے، اور بڑی آرڈنری سی شکل کی، ساملی سی، اور بڑی ملگجے بال، گندی سی اس کی مطلب جس طرح کے جسچرز ہیں. تو اس کا پمپ اس کو آ کے کہتا ہے کہ کوئی سیٹھ آیا ہے اور رات کی 11 بجے، اور ہی نیڈس سم ون. وہ سوگندھی اس کو کہتی ہے کہ نہیں، میں بہت تھکی ہوئی ہوں اور میری طبیعت بھی ٹھیک نہیں ہے، میرے سر میں بھی درد ہے. خیر وہ اس کو بہت کنونس کرتا ہے کہ یو ہیو ٹو بی ود می، میں اس کو انکار نہیں کر سکتا، وہ میرا بڑا اچھا گاہک ہے، تو اس طرح اگر تم کرو گی تو تم کھاؤ گی کیسے. اینڈ وہ جو اس کو سارا ایک ایموشنلی بلیک میل کرتا ہے. وہ چلی جاتی، وہ اٹھتی ہے. خیر وہ اٹھ کے تو اسی اپنے پسینے والے جسم کے اوپر ہی کوئی تھوڑی سی خوشبو لگاتی ہے، اور اپنے بالوں کا کھینچ کے جوڑا بنا لیتی ہے، ایک ڈارک سی لپسٹک لگا لیتی ہے جس میں بتایا کہ وہ بڑی سانولی گہرا سانولا رنگ ہے، اس کے اوپر وہ لگا لیتی ہے. اور پھر وہ اس پم کے ساتھ چلی جاتی ہے. پھر وہ جو اس کی مختلف گلیاں ہیں وہ وہاں سے گزرتی ہوئی ٹورڈز دیٹ مین روڈ جہاں پہ سیٹھ کی گاڑی کھڑی ہوئی ہے. اب جب وہ وہاں جاتی ہے تو وہ سیٹھ اپنی بڑی سی گاڑی کا شیشہ نیچے کرتا ہے اور سوگندھی کو دیکھتا ہے، اور اس کا صرف ایک ہی جیسچر ہوتا ہے، ہوں. اور اس سوگندھی کو اتنی زیادہ اس سے حد تک محسوس ہوتی ہے کہ حالانکہ وہ اس کو کچھ نہیں کہتا اور وہ گاڑی اپنی بھگا کے چلا جاتا ہے. لیکن وہاں سے واپسی پہ پورے راستے وہ عورت صرف اپنی اس انسلٹ کو کہ میں مطلب ہو ایم آئی، میں کون ہوں، میری کیا اوقات ہے، کہ مطلب میں بڑا، وہ اپنی طرف سے بڑا ریڈی ہو کے جاتی ہے، اور وہ اپنی طبیعت بھی خراب ہے یا وہ جیسے بھی ہے، اس کو سر میں بھی درد ہے، وہ جا رہی ہے. لیکن اس اگلے مرد کی ایک صرف اتنا سا جسچر اس کو بہت زیادہ ڈیپلی ہرٹ کرتا ہے. تو اس میں یہ بہت ہی خوبصورتی سے اس ایموشن کو پورٹرے کیا ہے منٹو صاحب نے، کہ عورت کی ایگو بہت جلدی ہرٹ ہوتی ہے. وہ ایک جیسچر سے، وہ ایک لفظ سے، وہ آپ کی باڈی لینگویج سے، وہ کسی بھی چیز سے بہت شدت سے ہرٹ ہوتی ہے. اٹس ناٹ نیسیسری کہ وہ عورت کون، بٹ شی از اے ہیومن. جس طرح ہمیں کھانے کا حق ہے، ہمیں سانس لینے کا حق ہے، ہمیں بہت ساری حقوق ہیں حاصل، اسی طرح ہر عورت کو عزت کا بھی حق ہے، irrespective آف دا فیکٹ کہ وہ کیا کرتی ہے. وی آر نو ون ٹو جج اینی بڈی ود ہر کیریکٹر، بٹ دا مین تھنگ از دس کہ آپ اس کو اس کی جب حد تک کرنی ہے، اس کو آپ نے دا ورڈ حد تک جو ہے، اگر آپ اس کو بےعزت کہیں تو وہ اس طرح کی اس میں جیسچرز نہیں آتے، اس طرح کی فیل نہیں آتی جو اس حد تک لفظ میں آتی ہے. تو آئی ریکمینڈ آل آف یو ٹو مسٹ ریڈ دس افسانہ اینڈ فیل دیٹ حد تک کہ ایک عورت کی ایگو کتنی بری طرح ہرٹ ہوتی ہے ہیومن جیسچر سے. So this is for today, and inshallah we'll be meeting continually. I need your feedback for further content to add on. Thank you so much. Allah Hafiz.